आते हैं वही जिन्हें फौज बुलाती है। नवाज शरीफ साहब कोफा में दाखिल हो गए। क्या पाकिस्तान के अवाम नवाज शरीफ साहब को तस्लीम कर लेंगे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मैदान सजाने को तैयार हो गई और नवाज शरीफ साहब को वापसी के ऊपर मफरूर होते हुए स्टेट ने किस तरह का प्रोटोकॉल दिया, आज इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। मेरे प्रोड्यूसर ने लिखा कि आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। मैंने कहा ये जुमला तो यहाँ पे फिट नहीं आता, ये तो एक नात के कलाम है उसका पहला, कि आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। वो मक्का और मदीना की बात हो रही है, लेकिन ये तो मक्का और मदीना से और लंदन से वापस पाकिस्तान आ रहे हैं नवाज शरीफ साहब, तो लिहाजा सच बताया जाए लोगों को। आते हैं वही जिन्हें फ़ौज बुलाती है, इस्टेब्लिशमेंट बुलाती है, जिन्हें रियासत बुलाती है, जिनकी अदालतें फेवर करती हैं। इस वजह से ये सारा किस्सा होता है। अब नवाज शरीफ साहब की वापसी के ऊपर जिस तरह से जो एयरपोर्ट के ऊपर स्टेट गेस्ट था, हाउस था, उसको खाली करवाया गया। वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स जो थंब प्रिंट थे वो ले लिए गए, कागजात के ऊपर दस्तखत हो गए और नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको वापसी के ऊपर शायान शान प्रोटोकॉल दिया गया। और उस प्रोटोकॉल के बाद अब तक उनका जो त्यारा है, खुसूसी उम्मीद पाकिस्तान जिस फ्लाइट का नाम है, जिसके अंदर लंदन से, दुबई से, बाकी जगहों से सहाफ़ी मीडिया हज़रात भी मौजूद हैं, तो उसके बाद वो लाहौर रवाना होंगे जहाँ पे वो जलसे से ख़िताब करेंगे। और आज मियाँ साहब का जो जलसे से ख़िताब होगा वो बड़ा बागौर सुनने वाला है, ज़रूर सबको सुनना चाहिए। उसमें देखने वाली ये बात होगी कि क्या बयानिया होगा, किसकी हमायत में बात करेंगे, किसके ख़िलाफ़ बात करेंगे, अवाम को क्या उम्मीद दिलाएंगे। हालत ये है कि अवाम जो है वो उनके इस्तकबाल के लिए जाएंगे, मगर वो तनासिब नहीं होगा। उसमें 40,000 लोग तो सिर्फ सिक्योरिटी के एहलकार हैं। अब नवाज शरीफ साहब वापस आ गए, उनको प्रोटोकॉल मिल गया, कोई सज़ा जजा नहीं हुई। भूल जाए माजी में तमाम वज़राए आज़म साबिक जितने थे, कोई करप्ट था या नहीं था, उनके साथ सबको पता है कि जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, जो फ़ौज है, वही ये सारे खिलवाड़ करती रही, जिसमें नाइंसाफ़ियाँ भी हुई, जिसमें हक सच की जो बात थी उसको इग्नोर कर दिया गया। तो आज मियाँ साहब जो हैं वो लाहौर में जलसा से जहाँ पे ख़िताब करेंगे, वहीं पे लोग ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब कोफा में दाखिल हुए। मियाँ साहब, अगर ये अवाम आपके साथ होती तो आपको जब जेल में रखा गया, जब आपके साथ ये सारी चीज़ें हुई, तो ये अवाम तो तब भी नहीं बोले थे। ये कोफा वाले अवाम हैं, ये देखते हैं, ये गौर करते हैं, लेकिन अपने हिस्से का काम नहीं करते। तो लिहाजा जिस तरह कोफा में हज़रत इमाम हुसैन और हसन को जो जंग लड़ी उन्होंने, उसके दौरान उन्होंने पानी तक नहीं दिया था। अब आपका हाल क्या होगा ये तो हम कबल अज़ वक्त कुछ नहीं कह सकते, लेकिन लगता ये है कि जिसकी बैत करके आप आएँ वो आपकी मदद भी करें, सब कुछ हो जाए, प्रोटोकॉल मिल जाए, आप जेल भी ना जाएं, आपकी ज़मानतें हो जाएं, सब किस्से कहानियाँ कर गुजरें। आप वोट कैसे लेंगे, आप हुकूमत में कैसे आएंगे? अगर आ भी गए तो आप लूली लंगड़ी हुकूमत लेके आएंगे, आपको मोहताजी रहेगी। तो साबित क्या हुआ कि आपने भी बैत की, आपने वोट को इज़्ज़त देने का बयानिया छोड़ा, आप सेहतयाब थे और लंदन में बैठे रहे और पाकिस्तान के अवाम मुसीबत में थे। वो दोस्त ही क्या हुआ, वो लीडर ही क्या हुआ, वो रहनुमा क्या हुआ जो मुसीबत में अपने लोगों के काम ना आए। तो पाकिस्तान के अवाम मुश्किल में रहे, सारी चीज़ें होती रहीं। 16 माह आपके भाई ने हुकूमत की, आपने उसमें अपने केसेस ख़त्म करवा लिए, सारे किस्से हुए, लेकिन जो मुश्किल वक्त में काम ना आए और ख़ुद लंदन बैठा रहे, सेहत भी ठीक हो जाए, तो उनको अवाम कैसा इस्तकबाल करेंगे ये आज हम भी देखना चाहते हैं। मगर ये नवाज शरीफ साहब की वापसी के ऊपर बाकी जितने पहले खिलवाड़ हुए थे, निज़ाम सारा जो है वो एक्सपोज होकर रह चुका है। अब अवाम कैसे नवाज शरीफ साहब को कबूल कर लेंगे, चूँकि बड़ी पॉपुलैरिटी जो है वो तो इस वक्त जो उनको लाने वाले हैं उनके भी अगेंस्ट है पाकिस्तान की अवाम, और नवाज शरीफ साहब के भी वो मुखालफ हैं। नो डाउट नवाज शरीफ साहब एक आज से 5 साल पहले पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह थे, आज उनकी जमात दूसरे नंबर के ऊपर है। आप शादरा में देखिए, लाहौर की माल रोड के ऊपर देखिए, वो जो जलसा गाह है उसके हालात देखिए, वहाँ पे मौजूद जो लोग हैं बिरयानी का डब्बा खा के भी कहते हैं हम वोट तो नहीं देंगे लेकिन बिरयानी खाने आए थे। वहाँ पे जब रैली निकाली, साउंड गाड़ी के ऊपर रखा, नवाज शरीफ साहब की कैंपेन चला रहे थे, पोस्टर लगे थे, लोगों ने उसी साउंड को बंद करवाने की कोशिश की। बैनर्स जो मियाँ साहब के लगे थे फाड़ दिए और आवाम ने रिएक्शन दिखाना शुरू कर दिया है, क्योंकि वो ये
یہ بڑاس تو کہیں اور نہیں نکال سکتے. تو عوام کے ساتھ تو لڑ سکتی ہے، لیکن عوام شاید اداروں کے ساتھ اس کو لڑنا بھی نہیں چاہیے اور لڑ بھی نہیں سکتی. تو آپ عوام کا ریئیکشن یہ دیکھیے کہ عوام لاہور کے ہوتے ہوئے بھی پورے پاکستان کو تو آپ چھوڑ ہی دیں، وہ بھی تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے، اور وہاں پہ ریئیکشن آ رہا ہے کہ یہ بند کرو ساؤنڈ سسٹم، یہ ساری چیزیں، اور وال چاکنگ کی جا رہی ہے، ان کے بینرز کے اوپر کالی سیاہی پھینکی جا رہی ہے. لوگوں کا غم و غصہ ہے، لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے یہ عمران کیا تھا، یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کیا کیا، نواز شریف صاحب کیسے بیعت کر کے آ رہے ہیں. پہلے بھی تو یہ اقتدار میں رہے، ان کے خود لندن میں فلیٹ ہیں، یہ ان کا بیرونی دنیا میں جو ہے وہ باقی کاروبار ہیں. پھر عوام کو یہ بھی پتہ ہے کہ یہ خود جب بھی علاج کروانا ہو لنڈن چلے جاتے ہیں، جب بھی اقتدار سے باہر ہوتے ہیں ہمیشہ لنڈن چلے جاتے ہیں، ہر وقت یہ ڈیل کر لیتے ہیں، اور جب اقتدار میں لانا ہو تو اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کر کے پھر واپس آ جاتے ہیں. تو پاکستان کے عوام کو شعور آ چکا ہے، اور اس شعور کے مقابلے میں دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا پاکستان کے عوام ان ساری چیزوں کو قبول کر لیں گے اور کس طرح کی چیزیں ہوں گی. پھر 21 اور 22 اکتوبر کو لاہور میں پاکستان تحریک انصاف بھی میدان سجانے کو تیار ہے، مگر سوال یہ ہے کہ کیا جو ریلی یا کوئی کنونشن کرنا چاہتی ہے پاکستان تحریک انصاف لاہور کی 2 مقامات کے اوپر 2 دن، بلکہ ہو سکتا ہے ایک دن کریں، 21 یا 22 میں سے ایک دن. تو 21 تو کے بعد اور 22 کو لاہور میں، آج تو 21 ہو گئی نا، میاں صاحب پہنچ آئے، اور کل وہ کنونشن کرنا چاہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف والے. تو سوال یہی ہے کہ کیا ان کو اجازت ملے گی، اور اگر اجازت مل گئی تو یہ مینار پاکستان سے بڑا پاکستان تحریک انصاف کا کنونشن نہ ہوگا، اور اس میں لگ پتہ جائے گا کہ پاکستان کے عوام کس کے ساتھ ہیں. انہیں نہ تو کوئی کمپین کرنی ہے، نہ فرنٹ پیج پہ اشتہار دینا ہے، نہ کسی چیز کا نام امید پاکستان رکھنا ہے، کچھ بھی ان کو کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اور وہ ساری چیزیں اچھے طریقے سے جو ہے وہ کر گزریں گے. عدالتوں سے مفرور لوگ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو اسٹیٹ گیسٹ میں اور شاہی پروٹوکول دیا گیا، بالکل ایسے ہوا. اس کے اوپر عوام کو یہ نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کو یہ پروٹوکول کیوں دیا گیا، اس میں بات وہ نہیں ہے. ہم ماضی کی چیزوں کو بھی نہیں چھیڑتے، ہم صرف اتنا نقطہ بیان کرتے ہیں، اور عوام یہ کہتے ہیں کہ جس شخص کو سزا سنائی گئی تھی، اگر سزا سنائی تھی تو وہ جیل میں آپ کیوں نہیں گئے، اس سوال کا جواب دیجئے. پھر اگر ان کو کہا تھا یہ کرپٹ ہیں تو نااہل کر دیا گیا تھا، اور اس کے باوجود پاکستان واپس آئیں تو کچھ بھی نہیں ہوا، تو اس سوال کا جواب کون دے گا؟ یعنی کہ یہی ملک، یہی ریاست، یہی ادارے، یہی آئین اور قانون کسی کو اگر سزا دیتا ہے اور پھر اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرواتا تو اٹس مینس کہ وہ سیاسی انتقام تھا. یہ سیاستدانوں کے ساتھ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، عدلیہ کے ساتھ اور نیب کے ادارے مل کے جو ہیں وہ ان کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو بلیک میل کرتے ہیں، اور پھر یہی جو سیاستدان ہیں ان کی بلیک میلنگ میں آ جاتے ہیں اور پھر ان سے ڈیل کر لیتے ہیں. پہلا آرمی چیف کچھ اور کرتا ہے، پھر دوسرا آرمی چیف آتا ہے وہ کچھ اور کرتا ہے، تو کرتے کرتے اینڈ آف دی ڈے جتنے بھی سیاستدان ہوتے ہیں یہ بلی چڑھائے جاتے ہیں. اور کل نواز شریف صاحب جیل میں تھے، آج عمران خان صاحب جیل میں ہیں، کل ہو سکتا ہے یہی میاں صاحب جیل میں ہوں اور عمران خان باہر ہو. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں پاکستان کا ایک گورکھ دھندا بنا ہے، جس کی بڑی حد تک پاکستان کے عوام کو سمجھ آ چکی ہے. اب کچھ ہی لمحوں کے بعد میاں صاحب کا خطاب بھی شروع ہونا ہے، آپ بھی اس کو سنیے، ہم بھی اس کو سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس نیا تقریر کرنے کے لیے مواد کیا ہے، کس نوعیت کا بیانیہ ہے، اور پاکستان کے عوام کو وہ کس طرح سے متاثر کر پائیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.